बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। वेलकम करती हूँ आपको अपने व्लॉग में। और आज का व्लॉग स्टार्ट किया है सुबह के नाश्ते के बाद। सबसे पहले नमाज़ पढ़ी और कुरान पाक की तिलावत करने के बाद अब आ गई हूँ ये मैं बाहर। थोड़ा सा पहले सफाई वगैरह कर ली है, तो अब आ गई थी कि पौधों को पानी दे दूँ। तो सुबह सुबह काफ़ी तेज़ धूप निकली हुई है और धूप की वजह से पौधे मुरझा रहे थे, तो मैंने कहा बाकी काम बाद में करूँगी, सबसे पहले पौधों को पानी दे। आप सुनाएं, आपकी तरफ मौसम का क्या हाल है? क्या आपकी तरफ भी आजकल शदीद गर्मी पड़ रही है? हमारी तरफ तो आजकल शदीद गर्मी पड़ रही है और बारिशें नहीं हो रही। क्या आपकी तरफ आजकल बारिशें हो रही हैं कि नहीं हो रही? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके शहर से में मौसम क्या हाल है और आप कौन से शहर में रहते हैं और वहाँ क्या बारिशें हो रही हैं या नहीं। तो तमाम पौधों को पानी दे दिया है। हमारी तरह पौधों को भी खुराक की ज़रूरत होती है, हवा पानी हर चीज़ की ज़रूरत होती है, ये भी जानदार है। इनका भी हमें इंसानों की तरह उसी तरह ख्याल रखेंगे तो ये रहेंगे, वरना ये ख़त्म हो जाते हैं। और सबसे पहले मैंने कहा पहले पौधों को पानी देती हूँ। सफाइयाँ मैंने कर ली थी, अब चलेंगे किचन में और जाकर अपना किचन की रूटीन आपके साथ शेयर करती हूँ। और आज मैं खाने में बना रही हूँ मटर गोश्त और आलू। एंड तक मेरे साथ बनिए ही रहिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आज का व्लॉग भी आपको पसंद आएगा। और ये देखें जी, ये हमारी आम रूटीन है जो हर घर में होती है। तो मैंने कहा आपको नेचुरल चीज़ दिखाऊं जो हमारी आम ज़िंदगी में होती है। हर किचन हमेशा साफ़ नहीं होता, जब हर घर में इसी तरह गंद होता है, फिर हम सुबह की रूटीन से अपना सारा काम आस्ता आस्ता सही करते हैं। ये मैं आपको रियल लाइफ दिखा रही हूँ जो हर घर की कहानी है। तो जी यहाँ पे हम तैयार कर रहे हैं गोश्त और मटर आलू। तो गोश्त को मैंने धोकर इसमें लहसुन अदरक और टमाटर डाल दिए हैं। लहसुन अदरक को मैंने पीस लिया था और दरमियानी आंच में इसको पकने के लिए प्रेशर बंद करके रख लिया है। ये मेरे प्रेशर कुकर के ढक्कन का ना हैंडल में टूट गया है, मेरे हाथ से गिरा था। तो अभी गली में आदमी नहीं आ रहा, जैसे ही गली में आदमी आएगा तो ये मैं ठीक करवा लूँगी। तो जब तक इस तरह काम चलता है तो मैंने कहा चलें इसी तरह गुजारा करते हैं। और हैंडल से आराम से बंद हो जाता है, इतनी मुश्किल नहीं है, बस देखने में बुरा लगता है, बाकी काम वो वैसा ही दे रहा है। तो चूल्हे पे मैं हंडिया रखा हूँ पकने के लिए। अभी बर्तन भी धोने हैं, तो मैंने कहा जितनी देर में गोश्त गलेगा उतनी देर में जल्दी जल्दी मटर निकाल लेती हूँ। इस तरह दो काम भी जल्दी से हो जाएंगे, फिर साथ ही मैं बर्तन भी धो लूँगी। तो दो तीन काम एक साथ शुरू कर देना तो बड़ी ही आसानी होती है, वक्त की भी बचत होती है और काम भी जल्दी हो जाता है, फ़ारिग हो जाते हैं। फिर अगर आपने कहीं जाना हो या किसी के घर जाना हो या आराम करना हो तो वो आप आराम से कर सकते हैं। सुबह सुबह उठकर अगर आप दिन में काम करेंगे तो काफ़ी आपको टाइम बच जाता है, जिसमें आप दिन के अपने वो काम जो आप नहीं कर सकते वो भी कर सकते हैं। इसलिए सुबह उठकर अपना काम करने की आदत बनाना चाहिए। इसके बेशुमार फ़ायदे भी हैं और सेहत भी अच्छी होती है। इधर जी मटर मैंने निकाल लिए हैं, आलू भी छील लिए हैं और यहाँ पे नहायत ही अफसोस के साथ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सोशल मीडिया का सितारा अहमद शाह का छोटा भाई इंतकाल कर गए हैं, जो नहायत ही अफसोस और के साथ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये हंसता मुस्कुराता बच्चा सिर्फ़ एक उल्टी की वजह से इसकी जान चली गई। सांस की नाली में उल्टी चली गई थी, जिसकी वजह से ये इंतकाल कर गए और मुझे बहुत ही अफसोस है। और ये रमज़ान ट्रांसमिशन में का सितारा है और अपनी वहाँ पे रौनकें और अच्छी अच्छी मीठी मीठी बातें करके सबके दिल जीत लेता था। हंसता मुस्कुराता ये बच्चा अब हम में नहीं है। तो मैं दुआ करती हूँ अल्लाह ताला इसकी माग़फ़िरत फ़रमाए और इसके दर्जात बुलंद फ़रमाए। बच्चा अब हम में नहीं है, जिसका मुझे बहुत ही दुख है। और स्पेशल इन बच्चों को देखने के लिए मैं रमज़ान ट्रांसमिशन देखती होती थी, जहाँ पे ये बहुत प्यारी प्यारी बच्चे शरारतें करते हैं, तो दिल देखकर खुश हो जाता था। अब नहायत ही अफसोस के साथ कह रही हूँ कि ये छोटा सा नन्ना सा मुन्ना सा प्यारी सी कली अब हम में नहीं है। और अपने बच्चों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। और अगर उल्टी वगैरह या कोई
چھوٹی سی بھی تکلیف ہو تو بچوں کو فوراً ہاسپٹل لے کے جانا چاہیے۔ ہم بعض اوقات یہ کہتے ہیں کہ یہ گھر میں ہی اس کا ہم علاج کر لیں گے، اور ہمیں پتہ نہیں ہوتا یہ چھوٹی سی بیماری بھی کتنی خطرناک ہو سکتی ہے۔ تو جیسے ہی بچوں کو کوئی الٹیاں، موشن وغیرہ آئیں یا کھانسی وغیرہ، تو فوراً بچوں کو ہاسپٹل میں لے کے جانا چاہیے۔ اس طرح اپنے پیاروں کو جب انسان کو ہوتا ہے تو بہت تکلیف ہوتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی اب باقی ڈیلی روٹین شیئر کرتی ہوں آپ کے ساتھ، اور میں بس یہی دعا کروں گی کہ اللہ تعالیٰ سے کہ اس کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے اور اس بچے کی مغفرت اللہ تعالیٰ فرمائے۔ اور ایک دن ہم سب کو بھی اس دنیا سے جانا ہے، اور کوشش کرنی چاہیے کہ دنیا میں جب تک ہم رہیں اچھے اچھے کام کریں، تاکہ جب ہم اس دنیا سے چلے جائیں تو ہمارے لیے لوگوں کے دل میں اچھی یادیں ہوں، اور وہ ہمارے لیے دعائے خیر اور مغفرت کرتے رہیں۔ تو اب جی کھانا تیار ہو رہا ہے۔ سب سے پہلے میں نے گوشت کو گلنے کے لیے چولہے پہ رکھ دیا ہے۔ اب ساتھ ہی یہ برتن بھی دھو لوں گی، اور مٹر اور آلو بھی چھیل کے رکھ دیے ہیں، اور جتنی دیر میں 15-20 منٹ میں اس کو میں نے پریشر کوکر میں بند کیا ہے۔ گوشت گل گیا تھا، اب میں نے اسے کھلے برتن میں ڈال دیا ہے، ہنڈیا میں، تاکہ اس کا پانی جلدی سے خشک ہو جائے۔ اب اس میں ہم مسالہ جار ڈالیں گے، نمک، مرچ، ہلدی، زیرہ، سوکھا دھنیا اور پیسی لال مرچ اور گرم مسالہ، یہ تمام مسالے جار ڈال کر اسے تھوڑی دیر بھونیں گے جب تک اس کا پانی خشک نہیں ہوتا۔ میں کھانا روایتی انداز سے بناتی ہوں، اور ہنڈیا میں وہی مسالہ جات ڈالتی ہوں جو عام طور پر گھر میں ہوتے ہیں۔ بازار والے مسالہ جات نہیں ڈالتی، کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بازار والے مسالوں میں ایک ہی ٹیسٹ ہوتا ہے، اور وہ ہم اگر ڈال لیں تو ہنڈیا کا ذائقہ اتنا اچھا نہیں آتا۔ جو گھر کے مسالوں سے کھانا تیار کیا جاتا ہے اس کا ٹیسٹ علیحدہ ہی ہوتا ہے۔ تو کوشش کیا کریں کہ مسالہ جات آپ اپنے گھر میں پیس کے رکھیں اور وہی استعمال کریں، اس سے آپ کا کھانا بہت ہی مزے کا بنتا ہے۔ تو یہاں پہ میں نے گرم مسالہ بھی شامل کر دیا ہے۔ اب تھوڑی دیر اسے ہم بھونیں گے۔ گرم مسالہ آپ اینڈ میں بھی شامل کر سکتے ہیں، میں نے ابھی کر لیا تھا۔ یہ آپ کی اپنی مرضی ہے کہ گرم مسالہ شروع میں شامل کریں یا آخر میں۔ تو اب پانی خشک ہو گیا تھا، اب اس میں آئل ڈالیں گے حسب ضرورت، اور مزید اسے بھونیں گے۔ مسالہ جات آپ اپنی مرضی سے کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ اب اس کو اتنا بھونیں گے کہ اس کا گریوی اچھی سی تیار ہو جائے۔ لے جی ہمارا مسالہ اچھی طرح بھون گیا ہے، اور آئل بھی علیحدہ سے نظر آنا شروع ہو گیا۔ جب آئل علیحدہ سے نظر آنا شروع ہو جائے اور گریوی علیحدہ ہو تو سمجھے کہ آپ کا مسالہ اچھی طرح بھون گیا ہے۔ اس کو مزید تھوڑی دیر بھونیں گے، 5 منٹ بھوننے کے بعد اب اس میں نے شامل کر دیا ہے مٹر اور آلو۔ مٹر ابھی بازار میں نئے نہیں آئے ہیں، تو میں نے کہا چلیں آج مٹر اور آلو پکاتے ہیں ساتھ گوشت، اور خالی مٹر آلو بھی بہت ہی ٹیسٹی بنتے ہیں۔ تو ان کو بھی 5 منٹ اچھی طرح بھونوں گی، پھر اس میں اتنا پانی ڈالیں گے کہ مٹر گل جائیں۔ گوشت تو ہمارا پہلے سے ہی گلا ہوا ہے۔ دیکھنے میں یہ بہت ہی ٹیسٹی لگ رہے ہیں، تو آپ اسے ضرور بنائیے گا، آپ کو یقیناً پسند آئیں گے یہ مٹر گوشت اور آلو۔ اور اسے آپ چاول کے ساتھ، نان کے ساتھ، روٹی یا پراٹھے کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں۔ میں نے اس کے ساتھ بنائے تھے روٹی، اور ساتھ آپ اس کے چاول بھی بنا سکتے ہیں۔ چاول میرے پہلے کی ابلے ہوئے پڑے ہوئے تھے، تو ساتھ تھوڑی سی روٹیاں بنا دی تھیں، تو جس نے چاول کھانے ہوں گے وہ چاول کھا لے گا، اور جس کو روٹی کھانی ہے تو وہ روٹی کے ساتھ اس کو کھا لے گا۔ لیں جی یہ نہایت ہی ہمارے مزیدار سالن تیار ہو گیا ہے۔ اور اگر آج کا ولاگ آپ کو پسند آئے تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور اپنے فرینڈ اینڈ فیملی میں زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، سپورٹ کیجیے گا۔ ساتھ ہی ادھر ہم گرما گرم روٹیاں تیار کر رہے ہیں، اور رائتا اور سلاد وغیرہ تیار کر کے میں نے ٹیبل پہ رکھ دیا ہے۔ اب میرا ولاگ یہیں تک تھا، ہم بیٹھ کے دوپہر کا کھانا کھاتے ہیں۔ ملوں گی آپ سے نئے ولاگ میں، نئے انداز میں، نئی ریسیپی کے ساتھ۔ روٹیوں کو تھوڑی دیر اس طرح رکھ کے بعد میں ہاٹ پاٹ میں رکھیں تو گیلی نہیں ہوتی۔ تو چلیں اب آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔